से सत्य साबित करके दिखाया। गाली कौन सी दी है आपने वो बताओ? गाली दी है ना आपकी बहुत से कौन सी? वीडियोस में भाई, एक दो एक वीडियो गाली थोड़ी है। बताओ, एक गाली बता दो उनमें से, सब में से, जो मैंने साबित ना की वो बात। सबर। सबर किया। वो आप लोग बोलते हो ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुमनाइजर है, ये सब गंदी बातें है तो ना। ये कुछ आपकी हदीसों में लिखा हुआ है ना, वही तो कह रहा हूं, अगर वो चीज आपकी हदीसों से उधर साबित किधर होती लिखा है। है, किधर लिखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुमनाइजर थे? ऐसा बात नहीं लिखा है, कहीं पे भी नहीं लिखा है। वुमनाइजर की ट्रांसलेशन क्या होती है? जो औरतों के तरफ अट्रैक्ट होते हैं जो, ज्यादा। हाँ, तो हाँ, अगर तो वो और कौन सा बाहर अगर की औरत की तरफ गए थे? वो अपने बीबी के पास गए थे ना। ओके, अगर मैं आपको दिखा दूं कि बाहर की औरत की वजह से हजरत का खड़ा हो गया, तो वो हमें सिखाने के लिए था ना कि तुम्हारे पास क्या बीबी है, मतलब तुमको अगर है? बाहर की औरत भी औरत है, तुम्हारे घर में जो हैं? तुम्हारा बीबी है वो भी औरत ही है। तो बाहर की औरत हैं? को देख के अगर तुम्हारे अंदर किसी तरह की फील हो तो तुम अपने बीबी के साथ कुछ देर वक्त गुजारो, ताकि वो जो भाई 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 वसवसा है भाई वो भाई तुमसे दूर हो। वही भाई सिखाने के लिए हमें ये सब किया ना। भाई तो खड़ा हुआ ना उनका? वो सब नहीं हुआ, उनको बस फील हुआ है, क्या सीधी सी मतलब फील? बात है। तो उनका खड़ा हुआ तो अपनी बाहर औरत के मैं बाहर मैं की यूएई औरत में। देख के ये क्या अपने था भाई? बाहर की औरत देख इस के। टॉपिक को छोड़ो भाई, तुम लोगों के साथ नहीं, बात करके आपने फायदा अच्छा नहीं। टॉपिक, खुद ही कह रहा है सर छोड़ो अब। टॉपिक आपने शुरू किया है, अब बाहर की औरत को देख के अगर उनका खड़ा हो गया तो इसका मतलब है वुमनाइजर है। इसी को तो वुमनाइजर कहते हैं, और किसे कहते हैं? तो उस ये हिसाब से तो गाली तो नहीं है। हर एक मर्द ऐसा है, उस हिसाब से तो हर एक मर्द ऐसा है। हर वो हर मर्द एक जो किसी नहीं होता। किसी हर वो लड़की मर्द को, ही ऐसा है। हाँ मैं बताने अभी लगा आज आपको, कौन सा एक सेकंड मर्द है जो भाई, पॉर्न नहीं एक सेकंड। देखता है, कॉल ऑफ इस्लाम जरा रुके तो गंदा सही। चीज नहीं देखता है? अरे भाई सुने तो सही। हर वो मर्द जो किसी लाइव औरत को सामने चलते हुए देख के उसका खड़ा हो जाए कि उसे घर में आके हैंड प्रैक्टिस करनी पड़े, यानी कि हैंड प्रैक्टिस ये सब नहीं किया है, वो अपने बीवी सबर के साथ कुछ देर वक्त सबर गुजारा है। यार एक सेकंड अरे बोलते पूरी जाते हो बात यार। तो खत्म करने दे, कॉल ऑफ अगर इस्लाम। उसका बीवी नहीं होगी तो हैंड प्रैक्टिस ही करेगा ना, या अपनी बीवी को उसी वक्त ले जाए कमरे में और उसके साथ सेक्स करे, या किसी भी और औजार को इस्तेमाल करके अपने ठुल्ले की ठंडक चाहे, तो उसको वुमनाइजर ही कहते हैं। मेरी बात क्या है, उन्होंने अपनी बीवी के पास गए थे ना। हाँ, लेकिन हाँ, उसको तो आप बीवी हैंड को देखते प्रैक्टिस हुए का खड़ा बात क्यों हुआ कर था। रहे हैं? वो तो उल्टा हराम है इस्लाम में, हैंड अरे प्रैक्टिस भाई, करना, ये सब करना। हराम नहीं है। इस पे भी चैलेंज है, अपने जिस भी मौलाना को ले आओ। हराम नहीं है, नाजायज है, नाजायज भी गुनाह नहीं है, है। गुनाह है, नहीं गुना, 100% गुनाह है। नहीं गुना। मैंने आज तक जितने भी दिखाओ हदीस, दिखाओ इसमें लिखा हो जितने मुठ मारना गुनाह है। भाई कोई हदीस नहीं है ना, हदीस में थोड़ी ऐसा बात आएगा तो ये फिर सब करना कहां पे गुनाह। लिखे? तो गुनाह मोहम्मद गंदी बात थोड़ी बताएगा या बोलेगा। एक सेकंड। वो हमारा गुनाह नॉलेज है ना, नहीं, हमारे नॉलेज गुनाह एक सब कुछ सेकंड, थोड़ी हेलो, हदीस से देखेंगे। रिलैक्स रिलैक्स, इसीलिए आपको बोलता हूँ ना, जब नॉलेज नहीं हो तो बोलते नहीं है। जब अल्लाह ने उसका गुनाह या सवाब नहीं बताया, तो आप कौन होते हैं इस चीज का गुनाह या सवाब बताने वाले? हर भाई दिमाग के किस लिए दिया है? दिमाग वो से आप सोच कर अपने गुनाह सवाब नॉलेज बता सकते हैं? अपने नॉलेज से भी समझना चाहिए ना, दोबारा ये चीज सोचता हूँ, गलत है, वो चीज दिमाग गलत से है, वो सोच अच्छा के है। गुनाह या सवाब बता नहीं, गलत सही का तायुन कर सकते हैं, गुनाह सवाब का नहीं कर सकते। तो वही ना, तो जो गलत है वो चलिए तो आपको एक गुनाह ही छोटी है, सी बात पाप का बताता हूँ, काम है। आपको एक छोटा सा सवाल करता हूँ। क्या स्लेव के साथ सेक्स करने पे सवाब मिलेगा? उसका इल्म नहीं है मेरे पास। तो फिर मैं अगर आपको दिखा दूं कि एक गुलाम को पकड़ के उसको ठोकने का आपको सवाब मिलता है, जबकि आप कहते हो कि हाथ से मुठ लगाने से तो गुनाह मिलेगा, लेकिन एक लड़की को स्लेव बना के घर ला के जबरदस्ती उसका ठोका ठाकी करने पे सवाब है आपको। तो भाई गुनाह और सवाब वो है जो अल्लाह ने बता दिया, उसमें दिमाग नहीं चला सकते आप। वंस अगेन इसलिए वापस चलते हैं आपके मुद्दे पे। तो ये बात तो साबित हो गया ये गाली नहीं है। कोई और गाली बताएं जो मैंने दी हो। नहीं, आपने गाली ही दिया है, वो इस हिसाब से, उस हिसाब से भाई जब आपके हिसाब से एक रहेगा तो हर बंदे एक ने मर्द ऐसा है, हर एक मर्द नहीं, ऐसा है। नहीं, हर नहीं वो होता है, नहीं मर्द, होता है। हर वो कॉल ऑफ मर्द, इस्लाम। आप ये नहीं को हर मर्द ऐसा है, हर वो मर्द जो बाजार में चलती हुई किसी औरत को, जो अपने सौदा लेने जा रही हो या बाथरूम के लिए जा रही हो या किसी भी काम के लिए जा रही हो, उसको देख के उसका खड़ा हो जाए, उसे फौरन घर में आके अपनी बीवी के साथ सेक्स करके रिलीज करना पड़े, वो खरा वुमनाइजर है। खरा होने के बाद किधर भी नहीं है, बस वो शैतान हमला करता है, वो फील आता है अंदर की ये सब का। तो बस खड़ा हुआ था तो विमन को उसने पकड़ा था ना। फीलिंग से ही तो टाइट सब होता है ना भाई। अच्छा, सुनो ना मेरी कॉल ऑफ बात, इस्लाम, एक मिनट मेरी एक मिनट बात। एक मिनट, कॉल ऑफ इस्लाम, रुको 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 रुको। अगर फीलिंग आ गई है ना,
اسی کو ٹھرکی پنا کہتے ہیں اور فیلنگ کے بعد ہی ٹائٹ ہوتا ہے. اچھا اچھا میری بات سنو ایک بار. ہم. اس جو جس حدیث کا آپ لوگ حوالہ دیتے ہو ہوں، اس میں رسول اللہ خود بول رہے کہ ایسا ایسا ہوا تھا پھر میں اپنی بیوی کے پاس گیا. تو اور کیا، تو تو بتا کیا رہے ہیں ہوا؟ کہ وہ رسول اللہ ومنائزر ہیں، تو وہ تو خود وہ بتا ہمیں رہے ہیں کہ ومنائزر ہیں. بھائی بات تو ختم کرنے تو کیا اتنا خوش ہوتا ہے تو خوش نہیں ہونا ساحل، خوش نہیں ہونا. تو بھی خوش ہو رہا ہے، خوش نہیں منہ ہونا بند ساحل. کرو یار. ساحل بات خوش کرنے نہیں تو ہونا میں یار، صحیح خوش ہونا سے بری بات بات ہے. کر رہا ہوں نا. خوش ہونا آپ کو تو اسلام میں منہ کھول کے ہنسنا بھی حرام ہے. منہ کھول کے نہیں ہنس میری سکتے، منہ بند کر کے ہنسے. میری بات تو ختم کرنا تو. ہاں ہاں کریں. اوکے جلدی ختم تو کرو وہ یار. انہوں آج نے ہم ایک وہ انہوں کال نے آف میں ایک بات کمپلیٹ کرنے دو پہلے. میں نے آج سوچا تھا کہ آج ہم لوگ کوئی بھی سیکس ریلیٹڈ ٹاپک ہم نہیں اٹھائیں گے, عائشہ ریلیٹڈ ٹاپک ہم نہیں اٹھائیں گے. آج میں سوچا تھا لیکن وہ بریک ہو گیا کیونکہ ہم نہیں لے کے آئے تھے, آپ لوگ ہی جتنے لوگ آئے تھے انہوں نے لے کے آئے. ہم کو تو آج پراپرلی ایک جو مدعا تھا اسی پہ بات کرنا تھا. جلدی سے ختم کرو. میں بول رہا ہوں اس کے بارے میں رسول اللہ نے خود فرمایا نا ایسا ایسا ہوا, اس لیے کیا وہ فرمایا؟ ہمیں سکھانے فرمایا کہ بازار میں گئے, رسول اللہ بازار میں گئے, ایک عورت کو دیکھا, اپنے گھر میں اپنی بیوی کے پاس آ گئے. حدیث آنے ایسا کے ہے. آگے کیا کیا؟ اپنے وہ جو بھی کیا ان کا بیوی ہے, ان کا نہیں, جو مرضی ہے. لکھا ہوا ہے حدیث سیدھی میں سی پوری بات ہے, پڑھو نا. انہوں نے بیوی کے ساتھ کیا سیدھی کیا؟ سی بات ہے, ان کی بیوی ہے, ان کے ساتھ وہ حدیث تو پڑھ دو پوری. کیا کیا؟ مباشرت کیا تھا. وہ ان کی سیکس بیوی ہے کیا نا. تھا. اوکے, سیکس کیا ہاں تھا. پھر ہاں تو ان کی پھر انہوں بیوی ہے, نے وہ باہر کریں گے. نکل کے اپنے دوستوں کو کیا بتایا؟ ان کو یہی بولا ہے کہ ایک کیا بولا؟ لڑکی بازار میں دیکھا, میں اپنی بیوی کے پاس آ گیا. ہم کو یہ اور سکھانے کے لیے نہیں, اگر اسے باہر اس نے شادی بولا شدہ مرد ہو. بھائی, اس نے کیا بولا؟ کس نے؟ محمد نے واپس آ کے حدیث میں لوگوں کو کیا بولا؟ انہوں نے فرمایا ہم، بازار میں گیا, ایک عورت ہم۔ کی طرف نظر گیا, میں اپنی بیوی کے پاس آ گیا. نہیں, اس نے اس بولا, کے اس ساتھ نے اس کے بولا ساتھ کیا لوگوں کو وقت وہ گزارا, بتاؤ. اس کے ساتھ وقت گزارا. نہیں, یہ نہیں بولا اس نے. تو کیا بولا آپ بتا دو. ہاں, اب میں بتا دیتا ہوں. اس نے آ کے بولا عورت ایک شیطان کے روپ میں آتی ہے. کس کے روپ میں آتی ہے؟ تو وسوسہ دینے کے لیے آتا ہے نا نہیں, اس نے کوئی وسوسہ نہیں شیطان. لکھا ہوا. لکھا ہوا ہے عورت تو بڑھتی ہے شیطان آتا شیطان کے کیوں روپ ہے؟ میں. تو شیطان نہیں, آتا کیوں ہے؟ شیطان عورت کا سے مطلب ہے نا نہیں, وسوسہ. رکو, عورت سے شیطان نہیں آ رہا, عورت خود ایک شیطان ہے, محمد نے بولا. ہر ایک انسان کے ساتھ ایک لکھو کیا شیطان لکھا ہوا ہے, ہوتا ہے. لکھو کیا لکھا ہوا ہے, اس کی بات نہیں ہو رہی. پڑھو کیا لکھا ہوا ہے, پڑھنا نہیں آتا میں پڑھ دوں. The woman advances and retires in the shape of a devil. عورت بڑھتی ہے, یعنی کہ عمر میں بڑھتی ہے اور گھٹتی ہے شیطان کے روپ میں. مجھے بتاؤ, محمد کے اوپر اگر شیطان آیا اور اس کا ٹھلا کھڑا ہو گیا, اس میں تمام دنیا کی عورتوں کا کیا قصور ہے کہ محمد نے سب کو شیطان بنا دیا؟ ایگزیکٹلی الٹا ہونا چاہیے تھا. کال آف اسلام یہ بھی دیکھو, اس میں بھی بہت غور کرنے والی بات ہے. بہت زبردست پوائنٹ ایڈم صاحب نے بتایا کہ شیطان یا وسوسہ جو ہے وہ اس عورت میں نہیں آیا تھا بلکہ رسول اللہ پہ آیا تھا. اس بات کو اگری کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو؟ کال آف اسلام, ہاں جی, کیا آپ اس بات کو اگری کرتے ہو کیا نہیں کرتے ہو؟ یہاں پہ جو وسوسہ جو آیا تھا, شیطانی وسوسہ, وہ رسول اللہ کے اوپر آیا تھا, نہ کہ اس عورت میں. وہ عورت کو تو پتا بھی نہیں ہے کہ رسول اللہ نے اتنا بڑا گیم کر دیا دیکھ کے. ایک ہے نا, میں انسٹا کی ایک ریل دیکھ رہا تھا, ایک بندہ رہتا ہے تو وہاں سے میرے خیال سے فلپینی وہ لڑکی ہوتی ہے, سامنے سے آتی ہے, تو وہ اس کو بولتا ہے فوٹو کھینچنا ہے, فوٹو کھینچنا ہے. اب پتا نہیں کتنے سارے لوگوں نے دیکھا ہے. وہ بولتا ہے فوٹو کھینچنا ہے, آپ کو فوٹو کھینچنا ہے. تو وہ بولتی ہے کہ ارے کیوں کھینچنا ہے, لیکن مطلب ایک انجان عورت جا رہی ہے اور یہ بول رہا ہے فوٹو کھینچنا ہے, فوٹو کھینچنا ہے. تو اس کو پوچھتی ہے واٹ ہیپن, وائی. تو بولتا ہے فوٹو فوٹو. تو بولتی ہے ارے کیا ہوا لیکن؟ تو وہ اشارے سے بتاتا ہے کہ میرے کو گھر پہ جا کے ہلانا ہے. اب اس کو فوٹو دیکھے تو نبی جب گئے تھے گھر, وہ کس کے, ان کے دماغ میں کون سا بیٹھا ہوا تھا, کیا چل رہا تھا؟ تو نہیں رک لا ساجد, رک جا. وہ آپ اپنے آئیڈیالوجی سے بتا رہے ہیں نا, آپ اپنے دماغ سے بتا رہے ہیں. ارے کال آف اسلام رک جانا بھائی. تو کیوں یہاں رکو پہ بھائی, آپ غلط پرابلم, بات بول رہے ہیں نا.
गलत नहीं, वो रील पड़ा हुआ है, देखो जाके इंस्टा पे वो रील पड़ा हुआ है, जाके चेक कर लो, अगर गलत बोल रहा हूँ तो वो रील देख लेना। तो यहाँ पे कॉल ऑफ ऐसी इस्लाम, गंदी रीलें देखता है। अरे वो आती है भाई दुनिया भर की सारी कॉमेडी रील मेरे इंस्टा पे आती है। तो और इंसानियत की बात कर, कॉल ऑफ इस्लाम, चलो आगे इसी को क्या होगा? कंक्लूड करेंगे, इसी को कंक्लूड करेंगे। कॉल ऑफ इस्लाम, उस औरत को देखकर जो फीलिंग आई थी वो किसको आई थी? भाई वो हर एक मर्द को आती है, इसीलिए हमको सिखाने के लिए ये वाले किस्से में, एक मिनट भाई, ये वाले किस्से में मर्द ही थे तो रसूलुल्लाह को आई थी ना? वो हमको सिखाने के लिए ऐसा हुआ ना। हाँ ठीक है, सिखाने के लिए थोड़ी देर के लिए मान लेते, रुकना भाई, थोड़ी देर के लिए मान लेते हमको सिखाने के लिए, लेकिन आई किसको थी? रसूलुल्लाह को, ठीक है। और शैतानी वसवसा जो था वो रसूलुल्लाह के ऊपर आया था, राइट? हाँ। तो यहाँ पे रसूलुल्लाह ने ये क्यों कहा कि औरत शैतान की शक्ल में होती है? यहाँ उस औरत की क्या गलती है? वसवसा तुम्हारे रसूल को आ रहा है, फीलिंग तुम्हारे रसूल को आ रही है, शैतान को यूज कर किया ना, के साथ जाके डिंगी डिंगी तुम्हारे रसूल कर रहे हैं। अरे तो औरत को शैतान यूज बोलते करके ना शैतान ने यार, किया ना। औरत को अरे वसवसा तो, लेकिन इसमें अच्छा बताओ, औरत की कोई गलती है इसमें जिसको देख के रसूलुल्लाह को फीलिंग आई? तो वो औरत कौन सा पर्दा करी हुई थी? बेपर्दा थी, बताओ हदीस में, बताओ बेपर्दा थी वो। भाई वो एक मिला हुआ, सुनो, वो जगह एक मिला हुआ जगह था, उधर यहूदी भी रहते थे, क्रिश्चियन भी रहते थे, वो लोग तो पर्दा नहीं करते थे, जाहिर सी बात है। लेकिन यहाँ पे वो जो लड़की की बात हो रही है वो तो यहाँ पे ही क्या लिखा होना पड़ेगा? एक सेकंड रुको जरा, एक सेकंड बात सुनो। यानी कि आपके ख्याल से पर्दा किए बगैर अगर कोई औरत घर से बाहर निकलती है, यानी उसका चेहरा ढका हुआ नहीं है, नॉर्मल कपड़े पहने हुए उसने, तो इसका मतलब है कि आपको उसे देख के खड़ा हो जाना चाहिए। यू आर स्टिल ब्लेमिंग। अच्छा, लेकिन आपके नबी ने ये नहीं कहा था आपको कि आंखें नीचे करो? आप खुद से हदीस बताओ है ना मर्दों की कि आंखें नीचे होनी चाहिए, हाँ या ना? हाँ। ओके, तो फिर मोहम्मद ने अपनी हदीस पे अमल क्यों नहीं किया साले ने? ओ भाई तुमको बोला था ना, तुम बोलते हो गाली नहीं है, तो ये तुम क्या है? इतना डिफेंड कर रहे हो अगर उसको, उस शख्स को, और तुम यहां तक चले गए कि तुम ये कहने पे तैयार हो गए कि वो लड़कियों ने पर्दा नहीं किया था। यही तुम लोगों की ज़हनियत है गंदी वाली, कि हर कसूर औरत पे डाल दो। भाई अपनी नजर क्यों नीचे करते? भाई वो तो हदीस ही है ना, एक बार नजर चला जाता है, आंखों के जिना एक का बार पता नजर, हदीस के अंदर आंखों के जिना का पता है? मुझे पता है। बोला कि अगर एक बार नजर चला जाता है, नजर झुका लो। आंखों का जिना किया, बोलो। मेरा बात खत्म करने दो ना। नहीं, पहले यहाँ पे बोलो कि मोहम्मद ने आंखों का जिना किया। मेरा बात खत्म करने दोगे तो फिर मैं बोलूंगा ना। ये स्टेटमेंट बोल दो, उसके बाद जो मर्जी डिफेंड करना। बोलो, मैं डायरेक्ट नहीं बोलूंगा ना, मैं डायरेक्ट नहीं बोलूंगा। जिना किया, बोलो। मैं डायरेक्ट नहीं बोलूंगा। नहीं अच्छा, इनडायरेक्टली बोल दो, इनडायरेक्टली बोल दो। हाँ, तुम मेरा बात खत्म करने दो। मोहम्मद साहब ने आंखों का डैश डैश किया करके बोल दो। सीधी सी बात है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, हमें सिखाने के लिए ये क्या है, क्योंकि हर मर्द एक जैसा नहीं होता है जो अपना नजर को छुपा के रखेगा। मतलब अगर मेरे को किसी को सिखाना है तो मतलब जैसे कि यानी किसी को सिखाना है कि प्रोस्टिट्यूशन अच्छी बात नहीं है करके, अगर मेरे को किसी को सिखाना है तो मैं पहले जाऊंगा प्रोस्टिट्यूट के पास, उसको लेके, और उसके बाद डिंगी डिंगी करूंगा, फिर बाहर आके बोलूंगा भाई ये जो मैंने काम किया है ये आप लोगों ने नहीं करना है। किसी को अगर सिखाना है कि मुठ मारना अच्छी बात नहीं है, उसके सामने डायरेक्ट कॉल के करना शुरू, ये देखो यार खराब हो जाता है इससे। यार कॉल ऑफ इस्लाम भाई, कसम से यार तुम लोग क्यों इतना दिमागी अपंगे यार? एक गलत चीज को तुम लोग गलत क्यों नहीं बोलते मेरे भाई? वो गलत है ही नहीं, वो आपकी नजर में गलत है ना भाई। सीधी सी बात है, हमें ये सिखाया जा रहा है अगर बाहर की कोई औरत की तरफ तुम्हारा नजर चला जाए तो तुम उसकी तरफ नहीं जाओ, तुम्हारे तरफ तुम्हारा हलाल बीवी, तुम्हारा हलाल बीवी है, तुम उसके पास ये सिखाने के लिए दिमाग दिया अल्लाह ने हमें। आई इज लस्टफुल लुक, आंखों की एडल्टरी वो है जिसमें लस्टफुल तरीके से किसी लड़की को देखा जाए। अगर आप लस्टफुल तरीके से नहीं देखा मोहम्मद ने तो उसका खड़ा नहीं हो सकता, उसने देखा तो उसका खड़ा हुआ। मोहम्मद ने आंखों का जिना किया, बोलो, बात खत्म हो जाएगी। हाय खत्म ना भाई, अभी तो सच्चाई बोल दो। कॉल ऑफ इस्लाम पहली बार जब आंख चला जाता है किसी औरत की तरफ, पहली बार आंख पे झुकाने को बोला, पहली आंख पे दुनिया में किसी का खड़ा नहीं हुआ। यार
میں تمہارے تو سامنے حدیث اچھا یار تم بات بول سنو، تم بات میرے سنو، کو بول بات رہے سنو، تم بات خود میرے سنو، کو دکھاؤ ادھر بات سنو، ادھر میں کھڑا ہو تمہیں گئے بات کی سنو طرح میرے کو سنو دکھاؤ. سنو میری بات سنو، میں تمہیں ایک سیکنڈ کے لیے دیکھنے دوں گا اور تمہارے آگے کاغذ رکھ دوں گا، پردہ رکھ دوں گا، لڑکی لیکن اب پردہ چھوڑو کسی بھی کپڑے میں نہیں ہوگی، ننگی ہوئے گی، اور میں تمہیں ایک سیکنڈ ایک جھلک دیکھنے دوں گا اور پھر کالا کپڑا باندھ دوں گا. اگر تمہارے میں جذبات کھڑے ہو گئے تو مجھے پکڑ لینا، اور اگر نہ کھڑے ہوئے تو کیا جھوٹی بات کرتے یار. ایک سیکنڈ کی صرف پہلی ڈیفینڈ نظر سے کرنے کے کبھی لیے. کسی کا ہاں کھڑا نہیں ہوا. تم بھائی وہ کا بھی نہیں اے اللہ میں سمجھانے وہ ہمیں سکھانے کے لیے کیا نا کہ اگر کھانے کے لیے کھڑا باہر کیا اس نے اپنا. سیدھا سا بات ہے، وہ سیدھی سی بات ہے، سمجھانی اگر باہر کا کوئی اوکے تو باہر کا کوئی تمہیں عورت کی طرف سکھانے تمہارا کے لیے فیل ہوتا ہے تم اپنے بیوی کے پاس جاؤ، بس تمہیں اتنا سا سکھانے سکھانے کے لیے ایسا کیا ہے. تمہیں سکھانے کے لیے محمد نے آنکھوں کا زنا کیا، بول دو. اور سب سے بڑی بات تو بھائی یہ وہ خود یہ حدیث فرما رہا ہے، تمہیں خود سکھانے کے لیے محمد نے آنکھوں کا زنا کیا، بول دو نا یار. آنکھوں کا زنا نہیں کیا ہے. تمہیں سکھانے کے لیے محمد نے آنکھوں کا زنا کیا، بول دو. نہیں کیا ہے نا. ہیں خود ہی تو کہہ رہے ہو ہمیں سکھانے کے لیے کیا تھا. ہمیں اتنا سکھانے کے لیے انہوں نے یہ فرمایا کہ اگر بیوی کوئی سی باہر کی عورت کی طرف تمہارا نظر چلا جائے یا فیل ہو جائے تو تم نہیں اپنی بیوی لکھا کے اس نے پاس جاؤ، ایسے، اس کے یہ نہیں پاس رکھ لکھا، دو. یہ لکھا ہے. تو آپ جب بول رہے کھڑا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، وہ کدھر نہیں لکھا ہے؟ ادھر تو نہیں کچھ نہیں ہے ویسا. محمد نے ایک عورت کو دیکھا اور وہ سیدھا بھاگ کے زینب کے پاس آیا جو چمڑے پہ کام کر رہی تھی، بو آ رہی تھی اسے پسینے کی اور چمڑے کی، ادھر پھر کوئی بھی اس کو ٹھوکنے چلا گیا بیڈ روم میں. مجھے بتاؤ یہ آنکھوں کا زنا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ چل گھوڑی بن. حدیث میں ایسا بولا گیا ہے باہر ہاں کی عورت سامنے، کو دیکھا اپنی بیوی کے پاس ہے. ہاں تو کیا کیوں ہاں دیکھا؟ تو آپ ادھر کیوں بول رہے کھڑا ہو گیا، یہ کر رہا تھا، تو وہ کر رہا بیوی تھا، کے ایسا پاس ہوا جا ویسا ہی ہوا، نہیں ایسا تو سکتا، آپ نہیں بول رہے نا. ڈھیلے ڈھلے کے ساتھ بیوی کے پاس کیسے سیکس کرے گا؟ یار Call of ایڈم سی یار Islam تم یار. بند کرو یار، تمہارے ساتھ بحث کے فائدہ نہیں ہے، تم اپنے میں ہی رہو گے بس. تم لوگ کبھی بھی نہیں سدھرو گے، تم لوگ سمجھو گے، سمجھ دماغی اب نہیں اپنگ ہو چکے ہو. Call of آپ Islam. اپنے میں ہی رہو. آپ لوگ ایک نہیں کام کرو، بھائی ٹھیک ہے. Call of Islam سنو بات کمپلیٹ ہو گئی ہے. آپ نے وہ جو کعبہ والا جو ابھی آپ کے سامنے ابھی ہم نے کھولا ہے، کھول کے بیان کیا ہے، یہ ذرا چیک کر کے آنا، ٹھیک ہے. اور اگر جواب نہیں ملا اور ہم نے جو بتایا وہی اگر صحیح ہے تو ایک بات سمجھ لینا کہ نہ آپ کے اللہ کو نہ رسول اللہ کو یہ سب چیز کا علم تھا، مطلب نہ وہ خدا ہو سکتا ہے نہ وہ رسول ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے میرے بھائی. اچھا ایک بات بولنا چاہتا ہوں. نہیں پھر بات بولو گے تو پھر بات سے پھر 10 بات نکلے گی. چپ چاپ ابھی نہیں چلے جاؤ. جسٹ ایک بات بولنا چاہتا ہوں، ایک بات. بولو. اگر رسول اللہ جھوٹے تھے تو ان کا ایک حدیث ہے، وہ میں نے جا کے گوگل میں سرچ بھی کیا تھا، وہ پروف بھی ہے. ادھر حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی ترل بولتے ہیں نا ہندی میں، مطلب پانی والی چیز، پانی، دودھ، شربت، ان سب میں اگر مکھی گرے تو اس کو ڈوبو پھر اٹھو، کیونکہ اللہ نے اس کے ایک ونگس میں بیماری دیا ہے، ایک اس میں اس کا دوائی دیا ہے. تو میں نے جا کے گوگل میں سرچ بھی کیا تھا پہلے اپنا لینگویج میں، ادھر آیا تو میں پھر سے بعد میں وہ انگلش میں بھی سرچ کیا، انگلش میں سرچ کیا تو اس میں بھی صحیح آیا، لکھا ہوا ہے کہ یہ ہاں. تو وہ حساب سے تو اگر وہ سچے نہیں تھے تو یہ حدیث کیوں سچی ہے؟ تم لوگ کچھ چیز ہے جس کو لے کر تم لوگ مکھی ڈبوتے ہو، وہ الگ بات ہے. میں آپ بات کیوں گھما چلو رہا ہے، اب میں میں کیا بتاتا بول ہوں رہا ہوں، تمہیں پتہ سائنٹیفکلی لگ پروف ہو رہا گیا. ہے نا. ایک سیکنڈ. اب اگر تم مجھے صرف یہ بتاؤ کہ اگر تمہارے پانی میں مکھی گر گئی تو تم اسے پورا کا پورا ڈبا کے، اگر گر گئی کبھی تو ڈبو کے نکالو گے نا، کیونکہ تم نے ایک جگہ پہ پڑھا ہے کہ یہ صحیح چیز ہے، رائٹ؟ ضرور کرو گے نا ایسے؟ ہاں الحمدللہ ضرور کرنا. ماشاء نہیں، اللہ. ایک بات سنو، یہ پروف بھی ہے نا، سائنٹیفکلی اور پروف بھی پروف ہے کے نا. کچھ لگتے ہیں. ایک بات سنو، اب یہ کام کرنے کے بعد جب کر لو گے، اس سے پہلے نہیں دیکھنا تم نے، جب کر لو گے نا، جب پورا کر لو گے یہ کام، اس کے بعد دیکھنا کہ وہ جو سائنسدان تھا نا سالا، وہ ایک نیا مسئلہ ہے جس نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جس کے پیچھے کوئی ایویڈنس نہیں ہے، اس نے رتی بھر کوئی ایویڈنس نہیں بتایا، کچھ نہیں بتایا، اس نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جو آپ کے تمام مسئلے کتوں کی طرح دہرا رہے ہیں، اس کے پیچھے رتی بھر ایویڈنس نہیں ہے. پلیز ایسا کرنا اور اس کے بعد ڈھونڈنا، اس سے پہلے نہیں ڈھونڈنا، ٹھیک ہے؟ پہلے کر لینا برائے مہربانی. میں چاہتا ہوں تمہیں ہیزا ہوئے اور کوئی بیماری ہوئے چنگی والی،
क्योंकि वही मक्खी जिसके पैर है ना वो पहले टट्टी पर पैर चला के फिर आई होगी और फिर तुम्हारे उसमें गिरेगी, तो जो टट्टी के जरासीम है वो तुम्हारे पानी के अंदर जाएं, फिर तुम वो पानी पियो, और मैं उम्मीद करूंगा कि वो किसी टट्टी के ऊपर से गुजर के आई हो, किसी फूल पौधों के ऊपर से ना आई हो, टट्टी के ऊपर से आई हो, हाउस फ्लाई होनी चाहिए प्रॉपर, उसको तुमने पानी में पूरा डबो के फिर उसके बाद पानी पीना है। और मैं चाहूंगा गर्म चाय के अंदर हो, ताकि एटलीस्ट वो गर्म चाय में कम से कम उसके अंदरूनी लवाजमात भी उसके अंदर थोड़े से जो है ना वो मसले जाएं, शामिल और हो शायद जाए, उसका बिल्कुल। पुपू भी निकले मक्खी का, और फिर हाय तुम वो हाय। चाय पियो गर्म वाली। फिर उसके बाद आर्टिकल पे दोबारा सर्च करना कि इस आर्टिकल के पीछे क्या कोई साइंटिफिक वेरिफिकेशन है, क्या उसके पीछे किसी लोगों ने उसको बैक किया है, बाद में सर्च करना, उससे पहले ना करना, ठीक है। सिंगल अच्छा आर्टिकल भाई, है, ऐसा भी तो हो सिंगल सकता बंदा है। है, मुसला है, हाँ। और कैलिफोर्निया से है, जाओ। अच्छा ऐसा कर सकते हैं भाई, आपके अगर दूध में या शहद में या किसी चीज में गिर गई हो मक्खी, तो डायरेक्ट मक्खी ही को पकड़ के चूस लो, डुबाने हाय की क्या ओए, जरूरत है? हाय ओए, हाय हैं? ओए। मक्खी के विंग्स वो में है ना जहरी, दिमाग अरे उसका। मक्खी को पकड़ के चूस लो हाँ, तो वो कायदे मक्खी से, के तो फरी जहर विंग्स का असर नहीं बात करेगा बोला फिर। गया ना, मक्खी का बॉडी क्या बात हो रही, बोला गया कि उसके तो विंग्स के पर ऊपर है। को क्या काट के डालेगा बीच पर में? खा ले, पर खा लेना, पर निकाल के खा लो। उसकी पर अच्छा भाई छोड़ो, निकाल तुम के लोगों के साथ अपना बात करके फायदा दांत नहीं। में फंसा लो, उसकी पर आप बाएं वाली, आपके साथ जो, लेफ्ट वाली रुको पर निकाल लो, उसको बाएं दांत में फंसा दो, बात खत्म करने दो फंसाने ना। के बाद खाते रहो। ठीक है साहिल भाई, आपने जो अर्थ को लेकर बोला तो मैं सोच के आपके साथ आके फिर दोबारा बात करूंगा इंशाल्लाह। ओके भाई, मक्खी ओके, चूस कहीं का। बहुत शुक्रिया मेरे प्यारे भाई। ओके सलाम। सलाम भाई। जो हमारे एडिटर साहब अगर सुन रहे हैं तो ये मक्खी वाला पार्ट काट के जरूर डालना कि इससे अच्छा नहीं जब वो ये मक्खी साहिल भाई भाग मैंने जाए चेक किया तो था, क्या मुझे मक्खी को ढूंढेंगे? मिला था, मैं बांग्लादेश का हूँ, मैं हमारा लैंग्वेज में भी सर्च किया, उधर आया, फिर मेरे को हाँ डाउट है भाई, शायद ये गलत भी हो सकता है, इसलिए मैं उसको ट्रांसलेट या इंग्लिश में ट्रांसलेट करके सर्च किया, उधर भी वही आया। ठीक है, अच्छी बात है, आप डाल के पियो। मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि एडिटर साहब आप ये कट करके जिसमें आपने कहा है कि मैं पीऊंगा वो सिर्फ डाल देना। ये तो अच्छी बात है, आपके तरफ से इस्लाम करोड़ों लोगों तक पहुंचेगा, मिलियंस ऑफ पीपल तक, है ना। और बाकी मुसलमानों के अंदर भी ये तरकीब आएगी कि मेरे रसूलुल्लाह ने कहा है, तो हम भी आज से कोई भी ड्रिंक में अगर मक्खी गिर जाए तो उसको पूरी तरीके से डिबो के फिर उसको पी लेंगे। ये तो हम सुन्नत को फैला रहे। ठीक है, ओके, चलो छोड़ के जाओ, अभी आप कुछ बोल नहीं रहे हो। बात बढ़ जाएगा फिर। हाँ ठीक है, जाओ जाओ, नेक्स्ट टाइम वो जो है वो चीज ढूंढ के लेके आना। ओके ओके इंशाल्लाह। उल्लूदा पट्टा कह रहे दैट वाज वेरी ग्राफिक एक्सप्लेनेशन एडम ग्रॉस, थैंक यू भाई। फिर भी उसको समझ नहीं आया, लेकिन सोच लो। जेरी एडम आपकी गर्लफ्रेंड सदफ जी कहाँ है आजकल? सदफ जी गायब है। बब्बू भाई कह रहे जिसके पास बीवी नहीं वो कहाँ जाए, ये एमडी ने नहीं बताया क्या? वो रोजा रखे। लेकिन एडम रोजा रखने में भी प्रॉब्लम है, अगर दोपहर में देखा होगा तो रोजा कैसे रखेगा वो? हाँ दोपहर बाद रोजा रखेगा, आधा रोजा, हाफ रोजा, एक गाल आधा से खाएगा रोजा ना। हाफ रोजा रखना पड़ेगा, वही। हाँ एक गाल से खाएगा एक तरफ से, कोई दिक्कत नहीं। आरडी साहब अदा जज्बात खरे हो गए तो मुझे पकड़ लेना। अच्छा हमको लगता है साहिल भाई इंडियन दुनिया का सबसे हल्का सामान वही होता है, सिर्फ सोचो खड़ा हो जाए जो, तो उससे हल्का क्या हो सकता है? आय हाय, इंडियन भाई एडम दादा आते ही पंगे लेना शुरू कर देती है। विश्व मनावा भाई कह रहे हैं एवरी लेडीज हलाल फॉर रसूलुल्लाह, इसलिए वो वुमेनाइजर। गंगाधरी शक्तिमान ने कह रहे डिजीजेस बाय मक्खी, एंथ्रैक्स, कॉलेरा, सैल्मोनेला, ट्यूबरक्लोसिस, टाइफॉइड, फंगस, एंटोमोप्थोरा, ये क्या है, मुस्का, इंजेस्टिंग फ्लाई लार्वे कैन कॉज इंटेस्टाइनल मायोसिस। यार ये अभी देखो कितने मोमिन बेचारे बीमार पड़ते हैं। ब्लैक पिंक भाई कह रहे हैं साहिल नेक्स्ट मंथ का रेंट पेड, प्लीज चेक अकाउंट। सर आ गया आपका रेंट, मेरे को ऐसा लग रहा है कि साल भर का रेंट आज आप एक साथ ना दे दे। थोड़ा सब्र करो भाई, महीना गुजरने दो, उसके बाद रेंट देना आप। इंदिरा कह रहे हैं नबी पाक को हर चीज सेक्स करके ही क्यों सिखानी है? वही तो मसला है ना भाई, शादी करनी अपना बेवाओं से शादी करो, ये सीधा नहीं बोल सकते थे, उनको करके दिखानी थी कि बेवा से शादी करो। जंग में कोई मर जाए जिनके शौहर, उससे शादी कर, तो वो करके दिखानी थी। सारी चीजें रसूलुल्लाह को खुद करके दिखानी थी।
تو بھائی جس کا شوہر مر جائے، اگر آپ کو سکھانا ہے کہ دوسرے لوگ بھی وہ فالو کرے، تو سب سے پہلے آپ کو خود کر کے دکھانا چاہیے تھا. یعنی آپ یہ حکم دے دے کہ میں مر جاؤں تو میری بیویوں سے شادی کر لینا تم لوگ. یہ اگر حکم دے کے جاتے تو سمجھ میں آتا. یہاں پہ کھلم کھلا چالاکی نظر آ رہی ہے. نیرج ایشور بھائی تھینک یو سو ویری مچ. رجا گپتا بھائی کہہ رہے ہیں بی ایف دیکھتے ٹائم اگر بفرنگ آ جائے تو کھڑا ہوا بیٹھ جاتا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ لڑکی دیکھتے ہی سب کا کھڑا ہو جائے. واٹ اے لاجک. کیا بولنے کا ابھی یار. انکت چترویدی اس مینٹالٹی سے بنگلہ دیش میں 30,000 عورت ریپ ہوا. سوابھیمان پٹیل ایڈم بھائی آج نیو اوتار میں. ہاں تو وہ ان کو لاجک دینا تھا نا اس وجہ سے. ری انکارنیشن تربوز پر بیٹھی چیٹی کو بھی تربوز ہے. نبی وہیں تک جا سکتے جہاں تک ان کا گھوڑا خچر جا سکتا تھا. انہوں نے جہاں تک دیکھا فلیٹ دیکھا. انہیں لگا بس اتنی سی دنیا ہے, کعبہ کی طرف دیکھ لیں گے سارے. میرے خیال سے ان کا میسج آگے ہی رہ گیا, آدھا ہی رہ گیا. سورو چوہان ممبر بنے, تھینک یو سو ویری مچ. کرن بھائی کہہ رہے اگر کنیکشن ہے تو فیس بھی کیوں کرنا. آپٹیمس پرائم مومنو ایڈم کا چہرہ دھیان سے دیکھ لو. لو شرما تھینک یو سو ویری مچ. اندرا ایڈم بھائی سمجھو ان کے پاس بس فیل ہوا ہے, کھڑا نہیں ہوا. ان کا سمجھتے نہیں تم لوگ. اندرا جی بھائی میں آج نہیں چاہ رہا تھا کوئی ایسا ٹاپک ہو یار. یہ دو مومنوں نے آ کے عائشہ کا ٹاپک بھی چھیڑ دیا اور یہ رسول اللہ والا سیکسول والا بھی ٹاپک چھیڑ دیا. اندرا کہہ رہے ساحل بہن اینڈ ایڈم بھائی ایک ریکویسٹ ہے, 24 کی 61 آیت کو تھوڑا ایکسپلین کر دو. اس میں اللہ نے بھوک اور کھانے کی سمسیا سلجھائی ہے. ساجد ایک بار یہ دیکھ لینا آیت میں کیا ہے, اوکے. لے لیتے ہیں. رجت سنگھ راٹھوڑ بھائی تھینک یو سو ویری مچ. راگو جا کہہ رہے ہیں زینب بہو کو ننگی دیکھ کر العذاب 33 ایکسپلین. راگو جا بھائی تو ہارڈ ہے بہت. روہن کوہلی ایسی شکل سے اچھا ایڈم کبھی فیس ریویل نہ کرے. ببو بھائی روز تو دن میں ہوگا بھائی, رات میں کیا اپنا ہاتھ نہیں. یہ بھائی جگن ناتھ ورڈ یوز مت کرو, اٹس ناٹ گڈ. شیو بھائی کہہ رہے ساحل بھائی شیطان لگ رہے ہیں برابر. بھائی شیطان تو شیطان ہی لگے گا نا. دیوراج کبھی کبھی تو لگتا ہے سپرمین اور کیپٹن امریکہ تھانوس کی لڑائی لڑ رہے ہیں, سالا شارٹ ویڈیو میں ہی کیریکٹر دکھ جاتا ہے. روشانک بھائی ممبر بنے, تھینک یو سو ویری مچ. پروین بھائی کہہ رہے اس خان سے تو تڑاک سے بات کرو, اتنی عزت مت دو. اسی وجہ سے تو بعد میں اس کو دیا نا میں نے گولی. آر ایس انٹرٹینمنٹ کہہ رہے واہ ایڈم کا نورانی چہرہ ڈنگروں کا بجایا آج. بلیک پنک بھائی کہہ رہے آئے گا ہیرو. ارے تھینک یو سو ویری مچ, لیکن تھوڑا سا بلیک پنک بھائی تھوڑا ابھی ہاتھ ٹھنڈا رکھو. میں تھا نارتھ پول پر پرزم لگا دو. یہ بھی صحیح ہے. دنیش شرما وہ وائر کے بیچ میں الیکٹرو میگنیٹ رکھ دیا تو. دشیان چرن ارتھ سفیریکل ہے تو ایگزیکٹ اپوزٹ پوائنٹ سے تو کسی بھی ڈائریکشن میں موو کرو کعبہ آ جائے گا نا. اگر اسٹریٹ لائن کھینچو تو یہ پوچھو اس جاہل سے. اسی وجہ سے تو میں نے کہا پیر اوپر کرو, ٹانگے اوپر اور سر نیچے ہونا چاہیے. دشیان چرن ارتھ سفیریکل ہے, اچھا یہ ہم نے لے لیا. سارتک داس بھائی کہہ رہے اس کو بولو پھر اس میں کوئی ڈائریکشن میں بھی بیٹھ جائے, گول گھوم کے چلے ہی جائے گا وہاں. ابھینندن پروجیکٹائل موشن جہاد. رولی پولی بھائی کہہ رہے ویزیبل فارم آف الیکٹریسٹی پلازما فورتھ اسٹیٹ میٹر. تھینک یو رولی پولی بھائی. دیش بھکت کہہ رہے کٹنا کنگ آیا, اس کے ساتھ پرانا بڈوائزر باقی ہے. اچھا ختنا کنگ ساجد کے بارے میں کہہ رہے. انوراگ نہ جانے کیوں ایڈم بھائی ہمیشہ گالی کھاتے ہیں مومنوں سے. یار ابھی ایڈم بھائی کو برداشت نہیں کر پاتے وہ لوگ. مسٹر ون کہہ رہے ہیں ڈی پی میں آئی ایس آئی ایس کا فلیگ لگا رکھا ہے کال آف اسلام نے. ہاں لیکن دیکھتے ابھی جائے گا وہ کچھ سیکھ کے آتا ہے نہیں آتا ہے. سبلائم آٹو فائل کہہ رہے ہیں ساحل بھیا وارننگ ڈیبیٹ ہیڈ فونس کی. میرے فورن دوست بولے واٹ از دس ڈیش کا. لو یو ایڈم بھائی, ہیرا ہو آپ دونوں. تھینک یو یار. لکشے لکھن پال ساحل بھائی کے گلوب کے نام. انڈین بھائی سائنس کی ماں بہن بوا پھوپھی سب ایک کر دی گئی آج. کائنڈ فائنڈ می ایڈوانس 1 ٹریلین. یہ کیا ہے
GHZ मोमिन वेव टेक्नोलॉजी, अच्छा गीगाहर्ट्ज। उग्र श्रवा, आई जस्ट यूज किबला कंपास, मेरा बाथरूम भी किबला की तरफ निकला। जे टेम्पलेटन भाई के करंट फ्रॉम कोक टू काबा, थैंक यू जे टेम्पलेटन भाई। निर्भय प्रसाद, थैंक यू सो वेरी मच। चलिए अभी हम कोई मोमिन को ले लेते हैं, बाकी के सुपर चैट हम बाद में लेंगे। बिन जैद लाइट, हेलो जी भाई मोमिन है? जी मुसलमान हूँ, हाँ जी, नॉर्मल से मुसलमान हूँ। नॉर्मल से मुसलमान है, नमाज नमाज पढ़ते हैं? कभी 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 पढ़ते हैं। कोई सूरा वगैरह सुना सकते हैं? नहीं, कुछ भी नहीं आता, हाँ जी, हाँ कुछ भी नहीं आता है। तो सूरा कैसे पढ़ते हो, नमाज कैसे पढ़ते हो फिर? थोड़ी पढ़ता, वो लोग जैसे करते मैं करता हूँ। हाँ, पढ़ता नहीं हूँ। मुसलमान किस तरीके से हो फिर आप? पैदाइश, अच्छा, मानते नहीं हो मतलब इस्लाम को? फॉलो तो बस वही घर वालों से मनाना पड़ता है, दिखाना हाँ, पड़ता है, घर वालों के लिए दिखाना पड़ता है, अभी क्या करूँ। अच्छा अच्छा, ठीक है चलो दिखाते रहो यार। आप जब नमाज कभी पढ़े ही नहीं तो फिर हम आपको तो नॉर्मल मुस्लिम भी नहीं मान सकते, क्योंकि रसूलुल्लाह की हदीस है कि एक्स एक मुस्लिम का मोमिन। मतलब क्या है?